बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बशर के साथ मैं हुफिजा कंवल। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। बलूचिस्तान में हजारों इकदाम कर रहे हैं रियासत इमरान खान। बलूचिस्तान हुकूमत और सेना के बीच मामला आपके साथ साथ के बाद 10 लाख समाज के मामला हटाने के बाद तफसील के साथ। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत मुलविस है। हजारा बिरादरी की सिक्योरिटी के लिए भरपूर इकदाम कर रहे हैं। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं पहले भी आया हूँ, अपनी हजारा की जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है इनके आपके पास पहले आ चुका हूँ और बड़े बड़े सानिया हुए हैं आपके साथ। और मुझे इतना भी पता है कि जब वॉर ऑन टेरर, जब ज़्यादा पाकिस्तान में दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा थी, तो उन दिनों में लोग घबराते थे आपके पास इमाम बारगाह में आने के लिए। तो तब भी मैं आपके पास आया हूँ और मैं आपका जो सारा जिस तरह की आपके खिलाफ जो दहशतगर्दी है और जो एक सेक्टेरियन ग्रुप जिसकी वजह से यहाँ इतनी ज़्यादा हज़ारा कम्युनिटी के अंदर इतने ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं, तो वो मुझे पूरा आ गया। और मुझे याद है मैंने जब एक सेक्टेरियन ग्रुप का नाम लेके पिछली बारी उनकी जब मजम्मत की तो उन्होंने मुझे धमकियाँ दी। जो मैं आपको चीज़ बताना चाहता हूँ वो ये कि पहले तो मैं आपका सारा इशू समझता हूँ। शायद वो पॉलिटिशियन हूँ जो कि मुकम्मल तौर पे जो आपकी तारीख है पिछले 20 साल में जो होता रहा है वो मैं सारा समझता हूँ। दूसरी चीज़, जब ये वाक़या हुआ तो इससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि पिछली मार्च से हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने हमें आगाह किया कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में इंतशार फैलाना चाहता है और उस इंतशार में ख़ास तौर पे शिया के आलम और सुन्नी आलम को उनकी कत्ल करके तो एक सारे मुल्क में कम्युनिटीज़ के बीच में इंतशार फैलाना चाहता है। तो मैंने ये कैबिनेट में सबसे पहले बताया, फिर मैंने इसके ऊपर स्टेटमेंट भी दी जब एक सुन्नी आलिम को कराची में कत्ल किया गया। ये मेरी स्टेटमेंट्स भी हैं तब, और ये मुसलसल और हमारी ISI ने, मैं उनको दाद देता हूँ कि उन्होंने कम से कम 3 या 4 बड़े प्लॉट्स जिसके अंदर ये कत्ल करने लगे थे शिया या सुन्नी उलमा को, तो उन्होंने उसको भी पहले से ही प्रीएम्प्ट किया, यानी इनको पकड़ा लोगों को जो करने लगे थे। तो ये जो हुआ है मेरे ज़हन में कोई शक नहीं है कि ये एक बड़ी गेम का हिस्सा था। इसमें मुझे पूरी तरह जब ये हुआ यकीन था कि ये वही जो एक पूरी कड़ी है मुल्क में इंतशार फैलाने की, उसका ये हिस्सा है। लिहाजा मैंने पहले इंटीरियर मिनिस्टर को आपके पास भेजा, क्योंकि जो चीज़ हमें करनी क्या थी कि हमें जो लवाहिकीन हैं, जो फैमिलीज़ हैं जिसमें बड़ी बड़ी अफसोसनाक चीज़ें हैं। वो एक आमना बीबी बैठी हुई है जिनके 5 भाई वहाँ शहीद हुए, और दूसरा मोहम्मद सादिक जो एक ही 6 बहनों के भाई थे। तो ये मुझे इसलिए मैंने इनको फौरी भेजा कि हम पहले तो जो फैमिलीज़ हैं उनको पूरा इत्मीनान दिलवाएं
कि हम इनकी पूरी तरह इनके साथ खड़े होंगे, हर चीज हर तरह इनकी मदद करेंगे, इनको अकेला नहीं छोड़ेंगे। दूसरी चीज, मैंने आपकी सारी हज़ारा कम्युनिटी को मैसेज भिजवानी थी कि हम पूरी तरह, यानी मेरी गवर्नमेंट, आप ये यकीन करें कि हम पूरी तरह उन लोगों के पीछे जाएंगे जिन्होंने ये किया है। और मैं हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनसे मैं मुसलसल राब्ते में था। तो अब ये 35 से 40 लोग हैं ये जो दहशतगर्दी कर रहे हैं, जिन्होंने जो आईसिस है और पहले ये लश्कर जंग भी था, फिर ये आईसिस का हिस्सा बन गए हैं। ये जो हम अब देख रहे हैं, इनमें से काफ़ी लोगों को हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इनको मार चुके हैं, लेकिन अभी जो है 35 से 40 लोग हैं ये। तो आप ये यकीन कर लें कि इसके ऊपर हमारा पूरा प्रोग्राम बना हुआ है, सिक्योरिटी फोर्सेस का एक सेल बन रहा है, जिससे सिर्फ और सिर्फ ये देख रहे हैं कि आगे आपको पूरी प्रोटेक्शन, और ये जो लोग हैं, ये जिन्होंने किया है, इनके पीछे अब हम पूरी तरह जाएं। तो मेरा मकसद ये था कि आपको दोनों चीज़ें, कि एक तो फैमिलीज, जो मसला था फैमिलीज का, कि उनको पूरा इत्मीनान दिलवाएं, एक आपकी कम्युनिटी को इत्मीनान दिलवाएं कि इंशाल्लाह आपको हमारी हुकूमत की तरफ से, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट, कि इंशाल्लाह आपको हमारी तरफ से पूरी कोशिश की जाएगी आपको पूरी तरह प्रोटेक्शन देने की। मैं सिर्फ ये आपको समझना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर के लिए और चीज़ होती है। एक आम शहरी, जब मैं पहले था तो मैं आया था आपके पास, लेकिन प्राइम मिनिस्टर होते हुए सारे मुल्क के अंदर एक कोई गारंटी नहीं कर सकता कि आगे कोई सानिया ना हो। तो इसलिए मैंने इनको बार बार मैसेज भिजवाई, मैंने कहा आप उनको दफना दें, और आपके दुख और दर्द में शामिल होने के लिए मैं फौरी आऊंगा, लेकिन आप जब शर्त लगाएंगे तो ये फिर आगे एक छोड़े, आज इमरान खान है, कल कोई और प्राइम मिनिस्टर होगा, ये सबके लिए फिर एक प्रेसिडेंट बन जाता है। तो लेकिन ये मैं कभी आपको वाज़ेह करना चाहता हूं कि मुझे पूरी तरह इल्म था, पूरा मैं इन टच था अपने फेडरल मिनिस्टर्स के साथ भी, मैं अपनी सिक्योरिटी जो एजेंसीज हैं उनके साथ भी मुसलसल इन टच था, पूरी तरह मैं ये फॉलो कर रहा था, एक एक चीज़ मैं देख रहा था कि क्या हो रही है। मैं आपको ये आज फिर कहना चाहता हूँ कि आपकी तकलीफ में सिर्फ मैं ही शामिल नहीं, सारा पाकिस्तान देख रहा था, और आपकी दुख और दर्द में हम सब शामिल थे। सिर्फ ये मुझे खुशी ये है कि शुक्र है कि आपने हमारी बात मानी और उनको, शहीदों को दफना दिया। लेकिन मैं फिर आपको ये कहता हूँ कि सारी कौम आपके साथ खड़ी थी, सारी कौम आगे से आपके साथ खड़ी रहेगी। मेरी गवर्नमेंट आपके साथ खड़ी है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट आपके साथ खड़ी है, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस आपके साथ खड़ी हैं। ये मैं आया ही आपको कहने ये था कि ये हमारे बच्चे हैं, हमारी बहनें हैं, इनका पूरा ध्यान रखेंगे, और सारी जो भी शराइत है वो मानिए, और फिर भी आगे आपका ध्यान रखेंगे। आपकी हज़ारा कम्युनिटी को ये मैं एश्योरिटी देता हूँ कि हम आपके साथ खड़े हैं। मेरा जो मिशन है ना वो ये कि सिर्फ पाकिस्तान में लोगों को यूनाइट करने का, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, ये जो मुसलमान दुनिया के अंदर इस वक्त, आप खुद सारे ज़्यादातर आपकी कम्युनिटी में पढ़े लिखे लोग हैं, और मुझे बड़ी ये हमेशा ताजुब होता है कि आप में बड़ी पॉलिटिकल अवेयरनेस है। ये जो आप देख रहे हैं दुनिया में शिया सुन्नी का सारी एक फसाद, हमें पता है कि कौन फैलाने की कोशिश कर रहा है। तो मेरी सिर्फ ये कोशिश नहीं है कि यह पाकिस्तान में हम सबको इकट्ठा करें, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि मुसलमान दुनिया में हम ये जो डिवाइड लाई जा रही है, तकसीम, डिवाइड एंड रूल करने की, वो भी हम ख़त्म करें। और मैंने बड़ी कोशिश की है ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में हम किसी तरह ये जो आपस में उनके ताल्लुकात को ठीक किया जाए। तो मैं आपको श्योर करता हूं कि मेरी पूरी कोशिश है कि इस मुल्क में भी ये जो फितना फैलाने वाला जो एलिमेंट है, इसके पीछे हम जाएं और हम अपनी कौम को इकट्ठा करें, और इंशाल्लाह इसके लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा। नासिम, कोयटा में वज़ीर आज़म इमरान खान इजहार ख्याल कर रहे हैं। उन्होंने सानहा मच के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत किया, शोहदा के लिए दुआ भी की, और इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से कहा गया कि हज़ारा बिरादरी के पास पहले भी आ चुका हूँ, हज़ारा बिरादरी के साथ खड़े हैं, हम अपनी हज़ारा बिरादरी को बिल्कुल तनहा नहीं छोड़ेंगे। और हज़ारा बिरादरी चीज जब ये वाक़या हुआ
تو اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ پچھلی مارچ سے ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے ہمیں آگاہ کیا کہ ہندوستان پاکستان میں انتشار پھیلانا چاہتا ہے، اور اس انتشار میں خاص طور پہ شیعہ کے عالم اور سنی عالم کو ان کی قتل کر کے تو ایک سارے ملک میں کمیونٹیز کے بیچ میں انتشار پھیلانا چاہتا ہے۔ تو میں نے یہ کیبنٹ میں سب سے پہلے بتایا، پھر میں نے اس کے اوپر اسٹیٹمنٹ بھی دی جب ایک سنی عالم کو کراچی میں قتل کیا گیا، یہ میری اسٹیٹمنٹس بھی ہیں تب، اور یہ مسلسل، اور ہماری ISI نے، میں ان کو داد دیتا ہوں کہ انہوں نے کم از کم 3 یا 4 بڑے پلاٹس جس کے اندر یہ قتل کرنے لگے تھے شیعہ یا سنی علماء کو، تو انہوں نے اس کو بھی پہلے سے ہی پریمپٹ کیا، یعنی ان کو پکڑا لوگوں کو جو کرنے لگے تھے۔ تو یہ جو ہوا ہے میرے ذہن میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایک بڑی گیم کا حصہ تھا۔ اس میں مجھے پوری طرح جب یہ ہوا یقین تھا کہ یہ وہی جو ایک پوری کڑی ہے ملک میں انتشار پھیلانے کی، اس کا یہ حصہ ہے۔ لہٰذا میں نے پہلے انٹیریئر منسٹر کو آپ کے پاس بھیجا، کیونکہ جو سب سے چیز ہمیں کرنی کیا تھی کہ ہمیں جو لواحقین ہیں، جو فیملیز ہیں جس میں بڑی بڑی افسوسناک چیزیں ہیں، وہ آمنہ بی بی بیٹھی ہوئی ہے جن کے 5 بھائی وہاں شہید ہوئے، اور دوسرا محمد صادق جو ایک ہی 6 بہنوں کے بھائی تھے۔ تو یہ مجھے اس لیے میں نے ان کو فوری بھیجا کہ ہم پہلے تو جو فیملیز ہیں ان کو پورا اعتماد دلوائیں کہ ہم ان کی پوری طرح ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہر طرح ان کی مدد کریں گے، ان کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ دوسری چیز، میں نے آپ کی ساری ہزارہ کمیونٹی کو میسج بھجوانی تھی کہ ہم پوری طرح، یعنی میری گورنمنٹ، آپ یہ یقین کریں کہ ہم پوری طرح ان لوگوں کے پیچھے جائیں گے جنہوں نے یہ کیا ہے، اور میں ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان سے میں مسلسل رابطے میں تھا۔ تو اب یہ 35 سے 40 لوگ ہیں یہ جو دہشت گردی کر رہے ہیں، جنہوں نے جو ISIS ہے، اور پہلے یہ لشکر جنگ بھی تھا، پھر یہ ISIS کا حصہ بن گئے ہیں۔ یہ جو ہم اب دیکھ رہے ہیں ان میں سے کافی لوگوں کو ہماری سیکیورٹی فورسز نے ان کو مار چکے ہیں، لیکن ابھی جو ہے 35 سے 40 لوگ ہیں یہ۔ تو آپ یہ یقین کر لیں کہ اس کے اوپر ہمارا پورا پروگرام بنا ہوا ہے، سیکیورٹی فورسز کا ایک سیل بن رہا ہے جس سے صرف اور صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ آگے آپ کو پوری پروٹیکشن، اور یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے کیا ہے ان کے پیچھے اب ہم پوری طرح جائیں۔ تو میرا مقصد یہ تھا کہ آپ کو دونوں چیزیں، کہ ایک تو فیملیز، جو مسئلہ تھا فیملیز کا، کہ ان کو پورا اعتماد دلوائیں، ایک آپ کی کمیونٹی کو اعتماد دلوائیں کہ انشاءاللہ آپ کو ہماری حکومت کی طرف سے، فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ، کہ انشاءاللہ آپ کو ہماری طرف سے پوری کوشش کی جائے گی آپ کو پوری طرح پروٹیکشن دینے کی۔ میں صرف یہ آپ کو سمجھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر کے لیے اور چیز ہوتی ہے۔ ایک عام شہری، جب میں پہلے تھا تو میں آیا تھا آپ کے پاس، لیکن پرائم منسٹر ہوتے ہوئے سارے ملک کے اندر ایک کوئی گارنٹی نہیں کر سکتا کہ آگے کوئی ثانیہ نہ ہو۔ تو اس لیے میں نے ان کو بار بار میسج بھجوائی، میں نے کہا آپ ان کو دفنا دیں، اور آپ کے دکھ اور درد میں شامل ہونے کے لیے میں فوری آؤں گا، لیکن آپ جب شرط لگائیں گے تو یہ پھر آگے ایک چھوڑے، آج عمران خان ہے، کل کوئی اور پرائم منسٹر ہوگا، یہ سب کے لیے پھر ایک پریسیڈنٹ بن جاتا ہے۔ تو لیکن یہ میں کبھی آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے پوری طرح علم تھا، پورا میں ان ٹچ تھا اپنے فیڈرل منسٹرز کے ساتھ بھی، میں اپنی سیکیورٹی جو ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ بھی مسلسل ان ٹچ تھا، پوری طرح میں یہ فالو کر رہا تھا، ایک ایک چیز میں دیکھ رہا تھا کہ کیا ہو رہی ہے۔ میں آپ کو یہ آج پھر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی تکلیف میں صرف میں ہی شامل نہیں، سارا پاکستان دیکھ رہا تھا، اور آپ کی دکھ اور درد میں ہم سب شامل تھے۔ صرف یہ مجھے خوشی یہ ہے کہ شکر ہے کہ آپ نے ہماری بات مانی اور ان کو، شہیدوں کو دفنا دیا۔ لیکن میں پھر آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ کھڑی تھی، ساری قوم آگے سے آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی، میری گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے، پروونشل گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے، ہماری سیکیورٹی فورسز آپ کے ساتھ کھڑی ہیں۔ یہ میں
आया ही आपको कहने ये था कि ये हमारे बच्चे हैं, हमारी बहनें हैं, इनका पूरा ध्यान रखेंगे और सारी जो भी शराइत है वो मानिए और फिर भी आगे आपका ध्यान रखेंगे। आपकी हज़ारा कम्युनिटी को ये मैं एश्योरिटी देता हूँ कि हम आपके साथ खड़े हैं। मेरा जो मिशन है ना वो ये कि सिर्फ पाकिस्तान में लोगों को यूनाइट करने का, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, ये जो मुसलमान दुनिया के अंदर इस वक्त, आप खुद सारे ज़्यादातर आपकी कम्युनिटी में पढ़े लिखे लोग हैं और मुझे बड़ी ये हमेशा ताजुब होता है कि आप में बड़ी पॉलिटिकल अवेयरनेस है। ये जो आप देख रहे हैं दुनिया में शिया सुन्नी का सारी एक फसाद, हमें पता है कि कौन फैलाने की कोशिश कर रहा है। तो मेरी सिर्फ ये कोशिश नहीं है कि यहाँ पाकिस्तान में हम सबको इकट्ठा करें, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि मुसलमान दुनिया में हम ये जो डिवाइड लाई जा रही है, तकसीम, डिवाइड एंड रूल करने की, वो भी हम ख़त्म करें। और मैंने बड़ी कोशिश की है ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में हम किसी तरह ये जो आपस में उनके ताल्लुकात को ठीक किया जाए। तो मैं आपको श्योर करता हूँ कि मेरी पूरी कोशिश है कि इस मुल्क में भी ये जो फितना फैलाने वाला जो एलिमेंट है, इसके पीछे हम जाएं और हम अपनी कौम को इकट्ठा करें और इंशाल्लाह इसके लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा। दूसरी चीज, जब ये वाकया हुआ तो इससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि पिछली मार्च से हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने हमें आगाह किया कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में इंतशार फैलाना चाहता है और उस इंतशार में खास तौर पे शिया के आलम और सुन्नी आलम को उनकी कत्ल करके तो एक सारे मुल्क में कम्युनिटीज के बीच में इंतशार फैलाना चाहता है। तो मैंने ये कैबिनेट में सबसे पहले बताया, फिर मैंने इसके ऊपर स्टेटमेंट भी दी जब एक सुन्नी आलिम को कराची में कत्ल किया गया, ये मेरी स्टेटमेंट्स भी हैं तब। और ये मुसलसल, और हमारी ISI ने, मैं उनको दाद देता हूँ कि उन्होंने कम से कम 3 या 4 बड़े प्लॉट्स जिसके अंदर ये कत्ल करने लगे थे शिया या सुन्नी उलमा को, तो उन्होंने उसको भी पहले से ही प्रीएम्प्ट किया, यानी इनको पकड़ा लोगों को जो करने लगे थे। तो ये जो हुआ है, मेरे ज़हन में कोई शक नहीं है कि ये एक बड़ी गेम का हिस्सा था। इसमें मुझे पूरी तरह जब ये हुआ यकीन था कि ये वही जो एक पूरी कड़ी है मुल्क में इंतशार फैलाने की, उसका ये हिस्सा है। लिहाजा मैंने पहले इंटीरियर मिनिस्टर को आपके पास भेजा, क्योंकि जो सबसे चीज़ हमें करनी क्या थी कि हमें जो लवाहिकीन हैं, जो फैमिलीज़ हैं, जिसमें बड़ी बड़ी अफसोसनाक चीज़ें हैं, वे आमना बीबी बैठी हुई है जिनके 5 भाई वहाँ शहीद हुए, और दूसरा मोहम्मद सादिक जो एक ही 6 बहनों के भाई थे। तो ये मुझे इसलिए मैंने इनको फौरी भेजा कि हम पहले तो जो फैमिलीज हैं उनको पूरा इत्मीनान दिलवाएं कि हम इनकी पूरी तरह इनके साथ खड़े होंगे, हर चीज़ हर तरह इनकी मदद करेंगे, इनको अकेला नहीं छोड़ेंगे। दूसरी चीज़, मैंने आपकी सारी हज़ारा कम्युनिटी को मैसेज भिजवानी थी कि हम पूरी तरह, यानी मेरी गवर्नमेंट, आप ये यकीन करें कि हम पूरी तरह उन लोगों के पीछे जाएंगे जो जिन्होंने ये किया है। और मैं हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनसे मैं मुसलसल राब्ते में था। तो अब ये 35 से 40 लोग हैं ये जो दहशत गर्दी कर रहे हैं, जिन्होंने जो आईसिस है और पहले ये लश्कर जंग भी था, फिर ये आईसिस का हिस्सा बन गए हैं। ये जो हम अब देख रहे हैं, इनमें से काफ़ी लोगों को हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इनको मार चुके हैं, लेकिन अभी जो है 35 से 40 लोग हैं ये। तो आप ये यकीन कर लें कि इसके ऊपर हमारा पूरा प्रोग्राम बना हुआ है, सिक्योरिटी फोर्सेस का एक सेल बन रहा है जिससे सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि आगे आपको पूरी प्रोटेक्शन, और ये जो लोग हैं, ये जो जिन्होंने किया है, इनके पीछे अब हम पूरी तरह जाएं। तो मेरा मकसद ये था कि आपको दोनों चीज़ें, कि एक तो फैमिलीज़, जो मसला था फैमिलीज़ का, कि उनको पूरा इत्मीनान दिलवाएं, एक आपकी कम्युनिटी को इत्मीनान दिलवाएं कि इंशाल्लाह आपको हमारी हुकूमत की तरफ से, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट, कि इंशाल्लाह आपको हमारी तरफ से पूरी कोशिश की जाएगी आपको पूरी तरह प्रोटेक्शन देने की। मैं सिर्फ ये आपको समझना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर के लिए और चीज़ होती है,
ایک عام شہری جب میں پہلے تھا تو میں آیا تھا آپ کے پاس, لیکن پرائم منسٹر ہوتے ہوئے سارے ملک کے اندر ایک کوئی گارنٹی نہیں کر سکتا کہ آگے کوئی ثانیہ نہ ہو. تو اس لیے میں نے ان کو بار بار میسج بھجوائی, میں نے کہا آپ ان کو دفنا دیں اور آپ کے دکھ اور درد میں شامل ہونے کے لیے میں فوری آؤں گا, لیکن آپ جب شرط لگائیں گے تو یہ پھر آگے ایک چھوڑے آج عمران خان کل کوئی اور پرائم منسٹر ہوگا, یہ سب کے لیے پھر ایک پریسیڈنٹ بن جاتا ہے. تو لیکن یہ میں کبھی آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے پوری طرح علم تھا, پورا میں ان ٹچ تھا اپنے فیڈرل منسٹرز کے ساتھ بھی, میں اپنی سیکیورٹی جو ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ بھی مسلسل ان ٹچ تھا, پوری طرح میں یہ فالو کر رہا تھا, ایک ایک چیز میں دیکھ رہا تھا کہ کیا ہو رہی ہے. میں آپ کو یہ آج پھر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی تکلیف میں صرف میں ہی شامل نہیں, سارا پاکستان دیکھ رہا تھا اور آپ کی دکھ اور درد میں ہم سب شامل تھے. صرف یہ مجھے خوشی یہ ہے کہ شکر ہے کہ آپ نے ہماری بات مانی اور ان کو شہیدوں کو دفنا دیا. لیکن میں پھر آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ کھڑی تھی, ساری قوم آگے سے آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی. میری گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے, پروونشل گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے, ہماری سیکیورٹی فورسز آپ کے ساتھ کھڑی ہیں. یہ میں آیا ہی آپ کو کہنے یہ تھا کہ یہ ہمارے بچے ہیں, ہماری بہنیں ہیں, ان کا پورا دھیان رکھیں گے اور ساری جو بھی شرائط ہے وہ مانی اور پھر بھی آگے آپ کا دھیان رکھیں گے. آپ کی ہزارہ کمیونٹی کو یہ میں ایشورٹی دیتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. میرا جو مشن ہے نا وہ یہ کہ صرف پاکستان میں لوگوں کو یونائٹ کرنے کا, صرف پاکستان میں نہیں, یہ جو مسلمان دنیا کے اندر اس وقت آپ خود سارے زیادہ تر آپ کی کمیونٹی میں پڑھے لکھے لوگ ہیں اور مجھے بڑی یہ ہمیشہ تعجب ہوتا ہے کہ آپ میں بڑی پولیٹیکل اویئرنیس ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں شیعہ سنی کا ساری ایک فساد, ہمیں پتہ ہے کہ کون پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے. تو میری صرف یہ کوشش نہیں ہے کہ یہاں پاکستان میں ہم سب کو اکٹھا کریں, میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ مسلمان دنیا میں ہم یہ جو ڈیوائیڈ لائی جا رہی ہے, تقسیم, ڈیوائیڈ اینڈ رول کرنے کی, وہ بھی ہم ختم کریں. اور میں نے بڑی کوشش کی ہے ایران اور سعودی عربیہ کے بیچ میں ہم کسی طرح یہ جو آپس میں ان کے تعلقات کو ٹھیک کیا جائے. تو میں آپ کو شور کرتا ہوں کہ میری پوری کوشش ہے کہ اس ملک میں بھی یہ جو فتنہ پھیلانے والا جو ایلیمنٹ ہے اس کے پیچھے ہم جائیں اور ہم اپنی قوم کو اکٹھا کریں. ہزارہ کمیونٹی کی شیعہ برادری کا قتل افسوسناک ہے. ہزارہ برادری کے ساتھ ہونے والے ظلم پر بہت دکھ اور افسوس ہے. افغان جہاد ختم ہونے کے بعد عسکری گروہ باقی رہ گئے. افغان جہاد ختم ہونے کے بعد عسکری گروہوں نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا. مارچ میں ہی کابینہ کو بھارت کی فرقہ وارانہ تصادم کی کوششوں سے آگاہ کر دیا گیا تھا. ہماری ایجنسیز نے بھارتی عزائم کو ناکام بنایا. خفیہ ادارے اور فوج بہترین ادارے ہیں. سیکیورٹی اداروں نے کئی گروہوں اور دہشت گردوں سے پہلے ہی گرفتار کیا گیا ہے. سیکیورٹی فورسز مسلسل اقدامات کر رہی ہیں. بلوچستان حکومت اور دھرنا کمیٹی کے مابین کامیاب مذاکرات کے بعد بلوچستان کے ضلع کچھی کے علاقے مچھ میں تیز دھار آلے سے قتل کیے جانے والے 10 کارکنوں کی نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد ہزارہ قبرستان میں تدفین کر دی گئی. نماز جنازہ میں لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. تفصیلات کے مطابق گزشتہ شب حکومت بلوچستان اور دھرنا کمیٹی کے درمیان ہونے والے کامیاب مذاکرات کے بعد مچھ میں تیز دھار آلے سے قتل کیے جانے والے 10 مقتولین کی لاشیں امام بارگاہ ولی اثر منتقل کر دی گئی تھی. لاشوں کو ہفتے کے روز نماز جنازہ کے لیے ہزارہ قبرستان منتقل کرنے کے بعد نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. مجلس وحدت المسلمین کے رہنما سابق صوبائی وزیر آغا محمد رضا نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نے شہداء کے لواحقین کے تمام مطالبات پر عمل درآمد کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے. ملاقات میں وزیر اعظم سے بلیک میلنگ والے جملے پر احتجاج ریکارڈ کیا گیا. وزیر اعظم نے وضاحت کی کہ بلیک میلنگ والا جملہ پی ڈی ایم کے قائدین سے متعلق کہا تھا. یہ بات انہوں نے ہفتے کو وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کے بعد سردار بہادر خان ویمن یونیورسٹی کے باہر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہی. انہوں نے کہا کہ شہداء کے لواحقین کو فی کس 25 لاکھ روپے دیا گیا ہے. آج شہداء کے لواحقین کو 15 لاکھ روپے کیش دیے گئے جبکہ مزید 10 لاکھ روپے بعد میں دیے جائیں گے.
وزیر اعظم عمران خان کے ایک روزہ دورہ کوئٹہ کے دوران شہر میں بدترین ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے کئی گھنٹوں تک مختلف سڑکوں پر ٹریفک جام رہنے کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے خواتین، بچوں، ضعیف العمر، بیمار لوگوں کو دشواری کے ساتھ ساتھ ہسپتال اور اپنے گھروں میں پہنچنے کے لیے کئی گھنٹوں تک انتظار کرنا پڑا، جبکہ وزیر اعظم اقتدار میں آنے سے قبل VIP پروٹوکول کے سخت خلاف تھے، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے بھی ماضی کے حکمرانوں کی طرح وہی روش برقرار رکھی۔ وزیر داخلہ بلوچستان مرزا اللہ لانگو نے کہا ہے کہ اتحادی جماعتوں کے درمیان حکومت سازی کے عمل میں تحفظات پیدا ہوتے رہتے ہیں۔ وفاق کے ساتھ ان کی جماعتوں کے اختلافات اس قدر نہیں کہ انہیں بات چیت کے ذریعے حل نہ کیا جا سکے۔ PTI کے ساتھ اتحاد 5 سال تک قائم رہے گا اور وفاق اور صوبائی حکومتیں اپنی مدت مکمل کریں گی۔ مچھ میں ہزارہ برادری کے افراد کے قتل کا واقعہ صفاقانہ دہشت گردی ہے اور ان واقعات میں دشمن ہمسایہ ممالک ملوث ہیں جنہیں مقامی سطح پر بھی حمایت حاصل ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کو دیے گئے انٹرویو میں وزیر داخلہ مرزا اللہ لانگو کا کہنا تھا کہ صوبے میں دہشت گردی کے بہت سے واقعات میں غیر ملکی عناصر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ امیر جماعت اسلام پاکستان سینیٹر سراج الحق نے کہا ہے کہ کیا پتہ سینٹ کے الیکشن کی طرح قومی اسمبلی کے انتخابات بھی قبل از وقت ہو جائیں۔ لوئر دیر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سراج الحق نے کہا کہ حکومت ایک قدم آگے بڑھتی ہے تو یو ٹرن پالیسی کے تحت 100 قدم پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ناکامی نااہلی کا عالمی ریکارڈ اس حکومت نے قائم کیا ہے۔ کسی کو کچھ نہیں پتا کہ حکومتی معاملات کون چلا رہا ہے۔ اب چلتے ہیں موسم کے احوال کی جانب۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کوئٹہ میں موجودہ درجہ حرارت -5، زیارت میں -8، نوکنڈی میں -4، کلات میں -7، گوادر میں 8 ڈگری سینٹی گریڈ، سبی میں 5 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ کوئٹہ میں ہوا میں نمی کا تناسب 58%، گوادر میں 27%، سبی میں 32%، نوکنڈی میں ہوا میں نمی کا تناسب 15% ریکارڈ کیا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.mashriq.com.pk۔